हाँ, बहुत मेहरबानी शाहिद हसन साहब आपका, और आपके सवाल का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। प्यारे भाई, पहली बात तो है कि मैं कश्मीर से ज्यादा वाकिफ नहीं हूँ। मैं जवानी में 20-25 साल पहले 2-3 दफा वहां पर चक्कर लगा, लेकिन वैसे मेहमान नवाजी के तौर पर एक दिन तो मुझे ज्यादा वाकिफियत है। लेकिन जो मेरे मालूमात है वो ये है कि वहां तो लाखों लोग जो है ना वो सड़कों पर है, एहतजाज में है, मर्द भी औरत भी। पिछला वो कमेटी जिसका बना था, जिसका वो शौकत साहब जो है ना उसको कहते हैं, तो इलेक्शन तो होते हैं अवाम के सिर पर, अवाम उसमें हिस्सा लेते और पर्चे के जरिए गवर्नमेंट मुंतखब करते। उसमें मर्द और औरत बालिग जब वो 18 साल से ऊपर हो तो उनका होना बहुत जरूरी है। मुझे इसका कोई समझ नहीं आता है, लेकिन आज तक किसी ने उसका कोई सोल्यूशन नहीं बताया कि जो लाखों लोग रोडों के ऊपर है और वो लड़ाई झगड़े पर उतरा हुआ है, और औरत और जुलूस से निकाल रहे, और पुलिस उसके ऊपर तशद्दुद करते हैं, और वो इनके ऊपर डंडामारी करते हैं, और एक दूसरे पर लातार करते हैं, उसका कोई जिक्र नहीं करते। दूसरी बात है, वहां अंदर तो कश्मीरी मुझे कोई नजर नहीं आ रहे कि भाई कोई कश्मीर का पैदाइशी कश्मीरी जिसने जनाब वहां पर उसका मकामी कश्मीरी हो, उसने वहां कोई तहरीक शुरू किया, वो वहां वो कोई इलेक्शन लड़ रहा हो, कोई वजीर आजम का उम्मीदवार हो, कोई वजीर आला का उम्मीदवार हो, उसमें कोई किसी का हो, वो तो सारा इधर से पाकिस्तान ही किया। वो जैसे एक फिल्म का शूटिंग किसी दूसरा मुल्क में होता है ना, और मेहमान अदाकार उसमें आ जाते और एक एक रोल उसको मिलते, वो तो वहां मेहमान अदाकारों के तरह जनाब वहां पर एक रोल जनाब उसने बिलावल साहब ने पकड़ा हुआ है, एक रोल जो है ना वो मरियम नवाज साहबा ने पकड़ा हुआ है, इस बीच में से एक रोल जो है ना वो अभी नवाज शरीफ साहब का रहता था, वो भी चला गया। अच्छा, उसके बाद जनाब कोई जितना भी देखता हूँ जनाब को है ना कमर जमान कारा साहब का भी कोई रोल है वहां पे, जनाब वो हमारा कोर जो है ना वो ढेर बुखारी साहब की, उसने भी कोई रोल के। बहरहाल इन पार्टियों ने अपने अपने रोल शुरू किया हुआ है, कोई कश्मीरी मुझे नजर नहीं आ रहे। जैसे ये काम सारा गिलगित में इन्होंने ये ड्रामा उसको बोलता है या फिल्म बोलता है या कुछ भी बोलो, ये उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में भी इस किस्म का जाके फिल्म कर आके और जबानी जमा खर्च में और ख्वाब और ख्याल में, ख्वाब जैसे इंसान सोए होते हैं ना तो बहुत कुछ देखते हैं, तो वहां तर इसी तरह ख्वाबों में उनको कोई जनाब बस लेके जा रहे, कोई ख्वाब में उनको सड़कें लेके जा रहे, कोई ख्वाब में उनको जनाब तरक्की लेके जा रहे, कोई ख्वाब में उनको खुशहाली लेके जा रहे, और एक दूसरे के ऊपर मजे के बाद है ऐसे खूबसूरत किस्म के जुमले कसते कि बड़ा मजा आते, और फिर जनाब यहां पर आके असेंबली में एक दूसरे को सपोर्ट भी कर रहे, क्योंकि तमाम जो है ना वो क्या 57 है कि क्या पारम है उसके पैदावार है सारे ना, तो क्या नाम है, कोई समझ मुझे नहीं लेते, या दो कसों का जो 12 पाकिस्तान से जा रहे। अब मुझे बताओ, जिनका रहना इधर ही है, सहना इधर ही है, बेशक जाकर रूट डालवा दे, किसी पार्टी को सपोर्ट कर दे, किसी को कोई काम कर दे, इनका मेरे हिसाब में इनके ये 12 कश्मीरियों का इनका क्या क्या वहां पर जा आपका रूट डालने का। चलो, जिस मुल्क में कोई अकलियत रहते हैं, जिस मुल्क के अंदर रहते हैं अकलियत रहते हैं, उनका कोई साउथ है, दूसरा जो बाहर मुल्क में रहते हैं, भाई उस कल्चर का तुम्हें पता नहीं है, उस रस्म रवाज का तुम्हें पता नहीं है, गमी शादी में तुमने नहीं जाने, ताने में नहीं जाने, जनाजे में नहीं जाने, उनके गमी शादी में नहीं जाने। यहाँ मैं पिंडी में देखता था, रिश्का चलाने वाला था, अनपढ़ बंदा था, उसको भी ले जाके जनाब वहां पर जनाब पिछले इलेक्शन में वो भी वजीर बन गया। कोई किधर काम करते, बहरहाल ये इसलिए करते कि कल इन्होंने जब हुकूमत को हड़प करना होता है या पाकिस्तान ने हुकूमत को बनाना होता है, तो ये 12 तो ऑलरेडी इनके अपने होते हैं ना, इनको पहला काबू करके 2-4 उसके साथ मिला के अपना वजीर आजम वजीर बनाते। कि कश्मीरी आवाम से दरखास्त है कि आपके लिए नहीं आए, आओ इधर, पहला हम पाकिस्तानी रो रो के मर गया, 70 साल से इनके डसे हुए, 70 साल के इनके कोल और फैल में फर्क देख रहे, 70 साल इनके अंदर अकल नाम का चीज ही नहीं है, इनके अंदर दिल है ही नहीं है, इनके अंदर कोई गरीब का मोहब्बत है ही नहीं है, इनके लिए गरीब के लिए कोई पॉलिसी है ही नहीं है, इनके लिए सारे अपने अपने पड़े हैं, अपने अपने जाकर कोई दहशतगर्द पालते, कोई स्मगलर पालते, कोई जनाब जहाज खरीदते, कोई बैंक खरीदते। नवाज शरीफ साहब का कुर्बान जाओ, ए नवाज शरीफ साहब है,
جو یہاں پنڈی میں تقریر کیا کرتا تھا وہ میرا لفظ بے نظیر بھٹو کے بارے میں ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں جو لفظ استعمال کر رہا تھا میرے زبان پہ بات نہیں ہے جو دوسروں کے لئے کرتا تھا. کل بڑا پیار سے پرسوں تقریر کر رہا تھا کہ بلاول صاحب برخوردار یہ نوک جھوک اچھا ہوتا ہے, مشورہ دیتے کہ لڑائی نہیں ہوتا ہے, جھگڑا نہیں ہونا چاہیے, نوک جھوک اچھا ہوتا ہے. انہوں نے تو جناب تقسیم کرنے جیسے 4 شکاری جا کے شکار کرتے اور پھر تقسیم کرتے جہاں بھائی یہ آپ کا اور یہ آپ کا اور یہ آپ کا, یہ تو تقسیم کرتے عیسیٰ بقدر جوسا لیتے اور عوام جائے پھر باڑ میں. مجال ہے کہ عوام کا کوئی ذکر کرے, مجال ہے کہ عوام کا کوئی فکر کرے. اور یہ پھر جناب اسی طرح ابھی تک مولانا فضل الرحمان ان کا پیر تھا, سارا جناب ان کے دروازے پر, ان کے دربار پر, ان کے جہاں عرش جمعرات پہ دیکھ وہاں پڑھتا تھا, ارکام وہاں پڑھتا تھا. آج کل مولانا پیر صاحب ناراض ہے تو سارے مورد بگڑا ہوا ہے, سارے مورد بگڑا ہوا ہے, کسی کا مخ ادھر ہے, کسی کا منہ ادھر ہے, کسی کا ادھر ہے, لیکن بالآخر تباہی اور بربادی عوام کا ہی ہوتے ہے. وہ کہتے ہیں جس گھر میں میاں بیوی کا لڑائی ہوتے ہے اس میں بچے تباہ اور برباد ہوتے ہیں, بچے خوار ازار ہوتے ہیں. جس علاقے محلے میں کوئی چور چکے ہوتے ہیں پورا محلہ پریشان ہوتے ہیں. جس علاقے میں نشاور چیزیں بیچتے ہیں پورا تانے کا علاقہ تباہ و برباد ہوتے ہیں. تو یہ جو موجودہ سیاستدان ہے یا جو سیٹ اپ ہے اس سے تو پاکستان تباہ ہے. ان کے سارے زبانی جمع خرچ میں جناب یہ سب کچھ, اگر یہ بار بار کہہ رہے ہم نے فلانا خدمت کی فلانا وہ بھائی اس پر ٹیکس لے رہے ہو, پہلا تم نے لیا, اپنی بھی بات بتاؤ. ہمارے پیسوں پر آج میں پھر رہے, ہمارے پیسوں پر جناب تم لوگ جناب کیا نام ہے آج کر رہے ہو, عمرے کر رہے ہو, دورے کر رہے ہو, لندن جا رہے ہو, ہلی مون منا رہے ہو. خدا کے لیے پہلا تمہارا بچے چور تھے, تم لوگ شوگر میلوں کا مالک ہو, تم لوگ جناب ادرس کے مالک ہو, فلور میلوں کا مالک ہو. مجال ہے جو کوئی چیز ابھی پیٹرول کا ایک محکمہ سے کنٹرول نہیں ہوتے. دوسرا مجھے ایک بات بتائے, قوم کچھ کہہ رہا ہوں, میں کام آدمی ہوں, یہ اگرا ہے چیز, اگرا میرا باپ لگا ہوا ہے, اگرا اس قوم کا ماما لگا ہوا ہے. اگرا کون امریکہ ہے, اگرا جاپان ہے, اگرے کے پاس تیل ہے, اگرے کے پاس جناب کوئی جہاز ہے, اگرے کے پاس کوئی ٹیکا ہے. اگرا تو اس قوم نے ایک ڈپارٹمنٹ بنائے, اس قوم نے ایک ڈپارٹمنٹ بنائے کہ کنٹرول کرو. وہ کنٹرول والا ہمارا باپ بن گیا. جب بھی بات ہو تو وزیر اعظم کے پاس سمری بھیج دیا, وزیر اعظم نے اوگرا کے پاس بھیج دیا. اوگرا ان کو مشورہ دیتے. اوگرا تمام ڈیلروں سے ملا ہوا ہے, جو تیل کے ڈیلر ہے, جو اسمگلر ہے, جو سارا دنیا میں نظر آتے. کہ ہم بچے ہیں بے وقوف ہے. وہ ایران سے کس طرح صادق خان لے کر آتے, صادق خان سے دوسرے کیسے لے کر آتے, کیسے 160 پہ دیتے. سارا دنیا کوٹے بلوچستان میں 160 پہ تیل ہے, ادھر جناب 350 پر ہے. یہ ڈرامے امرامے اب بھی بس کرے. اب سوشل میڈیا آ گیا, اب بچہ باپ سے تیز ہے, باپ بچے سے تیز ہے, ماں بیٹی سے تیز ہے, بیٹی ماں سے تیز ہے, نانی سب سے تیز ہے. سارا دنیا میں ان کے باپ بنا ہوا ہے. کو پتہ ہے ڈرامے مزید نہیں چلتے. تو زیادہ مجھے جذباتی نہ بناؤ, لیکن کشمیریوں کو اپنا حق دو, اس کو اپنا خود فیصلہ کرنے دو. اور کشمیریوں خدا کے لیے آپ کے پاس 2 دن رہ گیا. ان کے بعدوں میں مت آؤ. یہ فلمی اداکار ہے, انہوں نے وہاں شوٹنگ کر کے فلم بنا کے پھر آ کے ادھر مزے کرے گا, سنیما پر چلائے گا. آپ کو کچھ نہیں ملے گا. آپ وہ فیصلہ کریں جو آپ کو اچھا لگتا ہے, جو آپ کو سوٹ کرتا ہے, جو آپ کے مرضی کا مطابق ہو. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. پاکستان زندہ باد.